कंटेंट के नाम पर आजकल जो बेशर्मी, बदलिहाजी और बेगैरती फैलाई जा रही है वो इंतहाई काबिल एतराज़ चीज़ है। और उसके ऊपर फ़ख्र से कहा जाता है कि हम कंटेंट बना रहे हैं। जितने भी आप लोगों को देख लें वो अपने लिहाज से इस जलालत का पूरी तरह मुजाहरा कर रहे होते हैं। बस फ़र्क इतना है कि कोई किसी तरीके से कर रहा है और कोई किसी तरीके से कर रहा है। जैसे कि आपने थंबनेल में भी देखा है कि सालिब नोई की जो अल्लाह ताला ने हदूद मुकर्रर की हैं उसको किस तरह से जो है उसके पड़खचे उड़ाए जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला सबको अपनी अमान में रखे, अल्लाह ताला सबको शर्में दे और हमारे इस मज़हब ने जो हमें हदूदों के यूद बताई हैं हमें उसके अंदर रहने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। शगुफ्ता इजाज़ का आपको पता है कि जिस तरह से उसने अपने घर में भी कुत्ते पाले हुए हैं, एक नहीं चार चार कुत्ते वो बेड पे लेकर सास होती है। फिर उसकी बेटी अनिया के पास एक खोते जितना जो है वो कुत्ता है। आज लिटरली मुझे देखकर बहुत गुस्सा चढ़ा हुआ है कि ये क्या लोगों को दिखाना चाह रही हैं। हर रिश्ते का इन लोगों ने मजाक बना दिया। पहले ही अली हमजा से जो है बहनें इसकी ऐसे चिमट चिमट के गले मिलती। भाई तो अपना सगा भी हो तो उसको भी कभी नहीं इस तरह मिलते, बंदा साइडवेज मिल लेता है। लेकिन आजकल अजीब जलालत शुरू हुई हुई है। जिस किसी को भी देखो ऐसे बाजू उठा उठा के बाप से भी मिलेंगी, भाइयों से भी मिलेंगी। एक शर्म, एक लिहाज वो जो था कि आपका जिस्म टच ना करे अपने महरम से भी, वो भी एक अजीब सा तमाशा बना लिया इन लोगों ने। और यहाँ पर तो ये छोड़े, महरम को तो छोड़ दें, कब से बेनोई जो है वो महरम होना शुरू हुआ है। यहाँ पे बहन बेनोई जो है बैठ के टीवी देख रहे हैं या जो भी कर रहे हैं, उसके दरमियान में ये अनिया साहिबा जो हैं, जो अपने आप को पता नहीं कहाँ की जो है मलका आलिया समझती हैं। औकात सिर्फ इन लोगों की जो है ना जैसी बदली है, इनके मिजाज भी बदल गए। बातें ऐसे करती हैं जैसे पता नहीं आसमान से जो है ना तारे तोड़ के ले आई हैं। कमेंट्स में भी इनको अगर कोई बात कहने की कोशिश करे तो उसके ऊपर भी जो है ना ये इस तरह के ड्रामे करती हैं। इनके अगर आप कमेंट्स पढ़े ना जाके रील्स के ऊपर, तो किस तरह के इन्होंने किए होते हैं। अगर कोई इनको समझाने की कोशिश कर रहा होता है कि इस्लाम में ऐसी चीज़ नहीं है, कुछ नहीं है, तो ये आगे से उसको सड़ने का, जलने का, पता नहीं क्या क्या नाम दे देती हैं। और इन जैसी लोग, पता नहीं कैसे लोग हैं कि उनके माशाल्लाह और वाह वाह ही नहीं ख़त्म हो रहे होते। अब आप अगर ये रील जाके देखें तो जैसे ये घुस के बैठती है, ज़ाहिर है कैमरा मैन इसका बंदा है और उसकी गैरत को 21 तोपों की सलामी है। वो तो बिल्कुल ही बेशरम हो चुका है। उसके नज़दीक सिर्फ यूट्यूब और ये रील्स और ये सब कुछ रह गया। लेकिन जो इसका बेनोई है, जब ये इस तरह घुस के बैठती है तो वो एटलीस्ट उठ के चला जाता है। लेकिन एक बार तो दोनों में घुस के बैठी ना, एक तरफ बहन है एक तरफ बेनोई है। कोई शर्म कोई लिहाज शगुफ्ता इजाज़ ने अपनी बेटियों को सिखाई नहीं है। शादीशुदा हैं, फैमिली वाली हैं, लेकिन अब इनको कोई शर्म नहीं आती। कभी जो है ये बच्चे के मुंह से चूसनी निकाल के अपने मुंह में डाल के फिर उसके मुंह में डाल रही होती हैं। कभी बच्चे को डॉग केज में बिठा रही होती हैं, कभी बिल्लियां बच्चे के पास आ रही होती हैं। क्या मतलब ये करना क्या चाह रही हैं ना। इनकी जब अपनी हाइजीन का ये हाल है तो ये बाहर जो कुछ कर रही हैं, जो पका के बांटना तो करना, मतलब सेल करना, उसमें कितना हाइजीन का इशू होगा। चले वो तो इसकी एक बिजनेस पे आ जाती है ना चीज़, उसमें तो जाके इसने बाहर करना होता है, कुछ कर ही रही होगी। क्योंकि वहाँ पर तो जो है अगर इसने हाइजीन का ख्याल ना रखा तो इसके ऊपर सारी चीज़ें जो हैं उलट सकती हैं। लेकिन ये जो बेशर्मी दिखानी है, ये जिस तरह की शगुफ्ता इजाज़ की बेटियां जीन्स पहन के और आके इस तरह से खड़ी होती हैं, अपने पूरे पूरे कट्स दिखा रही होती हैं, पूरे पूरे फिगर शो करवा रही होती हैं, ये इंसानियत है? फिर बेनोइयों के सामने इस तरह से उठना बैठना, उनके गले लगना, उनके दरमियान में घुस के बैठना, डूब मरने का मकाम नहीं है। और जो लोग इनको देख के बड़ा प्रेस कर रही होती हैं, उनको शर्म है या कोई नहीं है। ये वो औरतें हैं, जो लड़कियां इनको आके प्रेस करती हैं, जो खुद ये सब कुछ करना चाहती हैं। और ये इन लोगों ने ऐसा एक कल्ट बना दिया है, इन इन्फ्लुएंसर्स ने, कि ये कुछ भी करती रहें, कुछ भी करती रहें। इन्होंने इस जनरेशन के दिमाग में ये चीज़ डाल दी है कि सब सही है। अब जब इन पे कोई तनकीद करने आता है ना, तो उसको ये इस तरह जाके कह रही है कि तुम बिजनेस अकाउंट से करने आ रही हो तो तुम आके जो है वो पर्सनल अकाउंट से करो। लोगों को इस तरह से ये आगे से पढ़ती हैं कि जैसे जो है ना इन्होंने जो कुत्ते पास रखे हुए हैं ना, उस तरह से। कोई शर्म कोई लिहाज है नहीं है। बार बार लोग इनको कहते हैं कि आप करके रहिए। अभी पिछले दिनों मैंने देखा है, ये बहुत पुरानी बात नहीं है, चंद दिन पहले मैंने देखा है कि अनिया अपने बेड के ऊपर जो है ना डॉग लेकर बैठी हुई है। और फिर ये कहते हैं कि जनाब हम तो जो है बड़ी केयर करते हैं, हम फलां करते हैं, हमने उसको अलहदा कमरे में रखा होता है, उसको नमाज वाले कमरे में आने नहीं देते हैं।
جس طرح سے انہوں نے ڈرامے بازی شروع کی ہوئی ہے، کیا یہ انسانیت ہے؟ کون سا یہ مذہب کا پرچار کر رہے ہیں؟ یہ تو مسلمان ہونے کے نام پہ جو ہے انہوں نے تماچا مارا ہوا ہے. یا تو پھر یہ جو ہے نا اپنے آپ کو سیکولر ڈکلیئر کر دیں. جب انہوں نے اس طرح سے کتے بلیاں جو ہیں وہ گھر میں رکھے ہوئے ہیں، چلو بلی تو پھر ایک پاک جانور ہے، لیکن جیسے انہوں نے یہ کتے رکھے ہوئے ہیں اور ان کو رکھ کے یہ جو ہے نا بڑا پراؤڈ فیل کرتی ہیں، اس کے اوپر آ کے ماں بھی کہتی ہے کہ کہیں آیت ہے تو مجھے آ کے دکھاؤ. سنت پہ تو جو ہے وہ حدیث پہ تو انہوں نے جانا نہیں ہے. مطلب کون لوگ ہیں یہ جن کے لیے جو ہے وہ کوئی بھی بات معنی نہیں رکھتی ہے؟ بیٹی ہے تو اس نے کتے کے برتن بھی جو ہیں وہ اپنی فریج میں رکھے ہوتے ہیں. جو ان کا پہلا گھر تھا اس میں بھی کتا جو ہے وہ کچن میں بھی پھیر رہا ہوتا تھا. یہ کیا دکھانا چاہ رہے ہیں؟ یہ لوگوں کو کیا کس طرف لے جانا چاہ رہے ہیں؟ اور یہ جو صالح بن نوئی کا یا صالح بن نوئی کا ایک فرق ہوتا ہے وہ کہاں پر گیا ہے؟ کبھی بیچ پہ جو ہے یہ اس طرح سے جا رہے ہوتے ہیں اور آپس میں گھس گھس کے انہوں نے جو ہے تصویریں بنائی ہوتی ہیں. ایسا کہاں پر ہوتا ہے؟ اسی طرح سے ان کے جو والد صاحب تھے وہ بے شک ستیلے والد تھے، حقیقی تو نہیں تھے. جتنا مرضی وہ پیار کرتے ہوں، اللہ تعالیٰ نے اس میں بھی لمٹ جو ہے وہ رکھی ہوئی ہے. وہ ان کے محرم اس طرح سے نہیں تھے، لیکن یہ ان کو بھی چومتی چاٹتی پھرتی تھی. اسی طرح سے یہ علی جو ہے اس کے گلے کیا یہ نبیہ جو ہے اور دوسری ایمان جو ہے ایسے لگ رہی ہوتی ہیں جیسے پتہ نہیں کوئی شرم ہی نہیں ہے، کوئی لحاظ نہیں ہے. اور یہ کون سکھاتا ہے؟ یہ ماں سکھاتی ہے. ماں کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس نے بیٹیوں کو کیا مات دینی ہے. ماں تو خود جو ہے اس چیز سے بالکل فارغ ہے. ڈراموں میں اتنی اتنی ایکٹنگ کرنی، ڈراموں میں اتنے اتنے بھاشن دینے، وہاں سے ماں کو عقل نہیں آتی کہ میں اپنی بیٹیوں کو کیا سکھا رہی ہوں، میری بیٹیاں کس طرف جا رہی ہیں، میں کیا کر رہی ہوں. لیکن جس ماں نے خود چار چار کتے جو ہیں وہ بیڈ پہ رکھے ہوں، اپنے بیڈ روم میں گھسائے ہوں، اس کو کیا فرق پڑتا ہے کہ بیٹیاں کیا حرکتیں کرتی پھر رہی ہیں. دوپٹے تو ایک طرف رہ گئے. ابھی تو ان کی اوزیمپک جو ہے وہ ساری دنیا میں ایک موضوع بحث بنی ہوئی ہے. اس کے علاوہ یہ جو انہوں نے کتے رکھے ہوئے ہیں یہ بھی ایک چیز سب سے آگے چل رہی ہے. ان کے رکھنے پہ اور لوگوں کو بھی اس طرح کے شوق پڑے کہ ہم کتے رکھ لیں. تو یہ اگر ان کو دیکھ کے گھر میں کوئی رکھتا ہے، ان کی دیکھا دیکھی اور اس چیز کو نارملائز جیسے یہ کر رہے ہیں، تو یہ اپنے لیے گناہ کا سامان خود ہی کر رہے ہیں. اب یہ کہیں گے جی ہمیں گناہ ثواب بتانے کی آپ کو کیا ضرورت ہے، آپ نے یہ ایسی بات کیوں کی ہے، ہم اللہ کو جواب دیں. بالکل اللہ کو جواب دیں، لیکن جب آپ معاشرے میں گندگی پھیلاتے ہیں، معاشرے میں آپ اسلامک نارمز کو توڑتے ہیں، اسلامک ویلیوز کو کھیلنا شروع کرتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ پھر آپ کو روکنا پڑتا ہے. اگر یہ چند ایک ریئیکشن چینلز نہ ہوں تو یہ عورتیں تو پتہ نہیں کیا کرنا شروع کر دیں. ان کو بہت تکلیف ہوتی ہے کہ ریئیکشن چینلز پہ ان کے اگینسٹ ویڈیو بنتی ہے، وہاں پر بھی جو ہے ایک آڈینس ہے. تو بات وہی ہے نا کہ گندگی جتنی مرضی بڑھتی جائے، کہیں نہ کہیں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اچھائی کا بھی جو ہے نا انتظام کیا ہوتا ہے. کہیں نہ کہیں اس گندگی کو گندگی کہنے والے لوگ بھی ہوتے ہیں. تو یہ جو انہوں نے ضلالت پھیلا دی ہے نا، یہ کتے گھر میں رکھنا، اس کو نارملائز کرنا، اور پھر اپنے بیہیویئر بھی اسی ٹائپ کے رکھے میں انہوں نے. جو کتوں کے منہ چومتی پھریں گی، ان کو گلے لگاتی پھریں گی، بیڈ پہ ان کو ساتھ لے کر بیٹھیں گی، ان کو آپ کا کیا خیال ہے کہ کوئی اور شرم لحاظ ہوگا؟ انتہائی گھٹیا یہ والی جو ہے نا ریل تھی، جس میں یہ اس طرح سے بہن اور بے نوئی کے درمیان میں گھس کے انیا بیٹھ رہی ہے. ایک طرف حیا ہے اور ایک طرف طلحہ ہے، اور درمیان میں یہ گھس رہی ہے. جب لوگوں نے اس کو یہ بات کہی ہے اس کی ریل پہ کہ کیا یہ محرم آپ کے اسلام کے مطابق یہ چیز ٹھیک ہے، تو وہاں پر یہ جو ہے نا لڑنے مرنے آ جاتی ہیں. کبھی وہ حیا صاحبہ جو ہے وہ تڑیاں لگانے آ جاتی ہیں. ان کے پاس اور کچھ نہیں ہے، کیا تڑیاں لگائیں گی، کیا کریں گی؟ ہمارے معاشرے کا تو ستیہ ناش کر رہی ہیں. ماں جو ہے وہ ڈراموں میں اتنے اتنے بڑے بھاشن دے رہی ہوتی ہے. ابھی آج کل اس کا ڈرامہ چل رہا ہے میری بہو ہے، اس میں بھی وہ بڑی جو ہے وہ مہان بنی ہوئی ہے، لیکن اپنے گھر میں یہ حال ہے کہ بیٹیوں کو دوپٹے تو اتارے ہی ہوئے ہیں، لیکن یہ تمیز بھی نہیں دی ہے کہ بیٹا کون سے رشتے میں انسان نے کس طرح سے اور کس حد تک رہنا ہوتا ہے. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.